इस एहतजाज के बाद दोनों फ्रीकैन समझ चुके हैं और खान साहब को भी ये बात समझ आ चुकी है। खान साहब ने मामला तय कर लिए हैं और अगले 3 माह में इमरान खान बेल पर रिहा हो जाएंगे। डीपी ओटक जिन्होंने पीटीआई मार्च से पहले बहुत बड़के मारी थी, एक हफ्ता गायब रहने के बाद आज उन्होंने एक लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखकर 2 चीजें याद आती हैं। एक इंडियन मूवी वांटेड का वो सीन जिसमें इंस्पेक्टर तलपड़े अपने साथी को गोली मारकर इनकाउंटर का नाम देते हैं। दूसरा, पाकिस्तानी पुलिस की जानिब से हर इनकाउंटर के बाद जारी होने वाली प्रेस रिलीज और पुलिस रिपोर्ट में लिखा जाने वाला वो स्क्रिप्ट। पुलिस मुल्ज़मान को लेकर जा रही थी, मुल्ज़मान के साथियों ने फायरिंग की और साथियों की फायरिंग के नतीजे में मुल्ज़िम जहां भाग हो गए। पुलिस एहलकारों ने बमुश्किल जान बचाई। पीटीआई चेयरमैन बैरिस्टर गोहर ने अपनी ही जमात के लोगों से ऐलाने लाताल्लुकी कर दिया। ये दावे करने वालों से हमारा कोई ताल्लुक नहीं। हामिद मीर को एहतजाज में पानी पिलाने वाला एहतजाज में जहां भाग हो गया। कितने लोगों की लाशें छुपाई गयी, कितने लोग शहीद हुए, हामिद मीर ने सब कहानी बता दी। सारी तहरीक इंसाफ लीडरशिप के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए। 1000 से ज्यादा वर्कर्स पुलिस की हिरासत में, 170 पुलिस एहलकार जख्मी। आखिर मुराद सईद है कहाँ, कितने लोगों के साथ एहतजाज में शरीक हुआ, इस वक्त कहाँ है, ये सब पता चल चुका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सोच विद मसूद रज़ा में खुश आमदीद। एक नई एपिसोड के साथ आपकी खिदमत पे हाजिर है। नाज़रीन, आज के अपडेट्स के हवाले से बात करें तो पीटीआई एहतजाज से पहले लंबी चौड़ी बढ़के मारने वाले और दावे करने वाले डीपी ओटक डॉक्टर गयास गुल ने आज एक लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। रावलपिंडी में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि जो एहतजाज के दौरान मुजाहिरीन गिरफ्तार हुए हैं उनसे ब्राज़ील मेड आंसू गैस शेल मिले हैं जो पाकिस्तान में मौजूद नहीं, और उनकी शिद्दत पाकिस्तानी शेल से 5 गुना ज़्यादा है। गिरफ्तार तकरीबन 89 अफराद का ताल्लुक मुल्क से है या गैर मुल्क से जल्द शनाख्त कर ली जाएगी। हमने अटक में मुजाहिरीन को रोकने की कोशिश की, झड़पों से कई मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया। अटक में नाकाबंदी करने पर मुजाहिरीन ने हम पर फायरिंग की। गिरफ्तार मुजाहिरीन के सामान से आइस गैस शेल और गन्स निकली हैं। एक शख्स के मोबाइल से तस्वीर लेगी जिसमें उसके हाथ में पुलिस की पतलून देखी। पुलिस वर्दी की तजलील की गई। मुजाहिरीन ने जो असला इस्तेमाल किया इसका फ्रांजिक कराया जा रहा है। उन्होंने कहा मुजाहिरीन में 8% अफराद अस्करी विंग के थे। ये अस्करी विंग कौन सा है इसका उन्होंने जिक्र नहीं किया। हमारे अहलकारों पर तशद्दुद किया गया। अब ये पुलिस कह रही है कि मुजाहिरीन ने उन पर तशद्दुद किया, उनके सरों पर पत्थर मारे गए। हमारे 147 एहलकार ज़ख्मी हुए जिनमें से 25 की हालत तशवीशनाक है। वो कहते हैं कि मुजाहिरीन के दरमियान वायरलेस पर कम्युनिकेशन जारी थी और ये हमारे वायरलेस की जो कम्युनिकेशन है उसको ब्लॉक कर रहे थे। यानी कि जो मुजाहिरीन हैं उनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी थी जो पुलिस वालों के पास भी नहीं थी। उन्होंने बुलेट प्रूफ जैकेट्स पहनी हुई थी। इस मौके पर डीपीओ ने मीडिया को वो सामान दिखाया जो मुजाहिरीन से बरामद हुआ। इनमें हेलमेट थे, जैकेट्स थी, असला था और बहुत सारी दूसरी चीज़ें थीं। डॉक्टर गयास गुल की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने एक मरतबा फिर अवाम को इस बात पर मजबूर कर दिया है कि वह पुलिस के इन बयानिए पर गौर करें। पुलिस को चाहिए कि ऐसे वाक़यात के हक़ाइक़ आज़ादाना तहकीक करवाई जाए ताकि अवाम का एतमाद बहाल हो सके। नाज़रीन, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कोई भी जी शऊर आदमी अगर देखे तो उसके जहन में एक ही सवाल आएगा कि पुलिस आज तक अपना स्क्रिप्ट भी नहीं बदल सकी। इस सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस को देख के 2 बातें जहन में आती हैं। पहली ये कि अगर आपको याद होगा कि 2009 में सलमान खान की एक मूवी आई थी वांटेड, जिसमें एक करैक्टर था जिसका नाम था इंस्पेक्टर तलपड़े। और इंस्पेक्टर वो एक सीन है उसका, वो मुझे याद आ गया कि जिसमें वो एक डील करने जाता है और वहाँ पे वो अपने ही जो उसका हवालदार होता है लक्ष्मण, उसको वो गोली मारता है और बाद में रिपोर्ट करके थाने लगवाता है जी कि हम इस जगह पर आए थे। हालांकि वो खुद डील करने गया होता है और वो वहाँ पे जब उसका हवालदार देख लेता है कि इसकी डील हो गई है तो वो उसको फायर मार देता है। और फायर मारने के बाद वो रिपोर्ट करता है कि जी हम इस जगह पर आए थे यहाँ पे और ये एक इनकाउंटर हुआ और इनकाउंटर में हमारा जो एक साथी है लक्ष्मण वो मारा गया। सर वो दिलीप टोपी गुलाटी बिल्डर्स को बहुत परेशान कर रहा था 25 पेटी के लिए। हाजी अली के पास उसका एनकाउंटर हो गया सर। पर सर अपना एक हवालदार लक्ष्मण डोंगरे उसमें मारा गया। सर कुछ लोग भेज देंगे यहाँ पर। थैंक यू सर।
اور ایسی ہی جو اسکرپٹ ہے وہ آپ کو ہر انکاؤنٹر کے بعد دیکھی جائے گی. اب پچھلے دنوں احسن شاہ کا قتل ہوا اس میں بھی یہی اسکرپٹ تھا. اس سے پہلے بھی آپ کوئی بھی انکاؤنٹر اٹھا کے دیکھ لیں آپ کو ایک ہی اسکرپٹ نظر آئے گا کہ پولیس ملزمان کو لے کر جا رہی تھی, راستے میں جو ملزم کے ساتھی تھے انہوں نے پولیس جو وین تھی اس کے اوپر فائرنگ کی, اور فائرنگ کے نتیجے میں ساتھیوں کی فائرنگ سے ملزم جو ہے وہ ہلاک ہو گیا اور پولیس نے بمشکل اپنی جان بچائی اس میں. تو یہ ایک ملتا جلتا اسکرپٹ ہے جو آج آپ کو نظر آیا کہ پولیس نہاتی تھی. ظاہرین کے پاس ایسا اسلحہ اور ایسا ہتھیار تھا جو پولیس کے پاس بھی نہیں ہے. جو مظاہرین ہیں وہ پولیس کی جو کمیونیکیشن ہے اس کو بھی انٹرسیپٹ کر رہے تھے, اور ان کے پاس وہ شیلز تھے جو پولیس کے پاس نہیں ہیں, اور ان کا وہ اتنے خطرناک ہیں کہ وہ برازیلز کے بنے ہوئے ہیں. تو یہ ساری کہانی جو آج پریس کانفرنس کی تھی, اور اس کو دیکھ کے یقینی طور پر کوئی بھی ذی شعور آدمی اس کو دیکھے, اس پریس کانفرنس کو دیکھے, اس کا انالیسس کرے تو یہی لگے گا کہ یہ سارا ایک رٹا رٹایا اسکرپٹ تھا. اور ایسے ہی اسکرپٹ ہمیں اکثر پولیس کی جانب سے دیکھنے کو ملتا ہے جو ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. تو پولیس کو چاہیے کہ اس طرح کی باتیں آج کل کے دور میں تھوڑا سا آڈ لگتی ہیں, اپنا کم از کم اسکرپٹ ہی امپروو کر لیں, کچھ اور نہیں تو. اور جب ایسی واقعات ہوتے ہیں اور اس کے بعد پولیس کی جانب سے ایسا اسکرپٹ پیش کیا جاتا ہے تو اس سے عوام کا اعتماد بحال کیا ہونا ہے مزید متزلزل ہو جاتا ہے, اور اس ایسے بیانی کی وجہ سے جو مزید شکوک و شبہات ہیں وہ عوام کے وہ بڑھ جاتے ہیں, اور پولیس کا کردار جو ہے وہ متنازع ہو جاتا ہے. دوسری جانب ساری تحریک انصاف کی جو وارنٹ گرفتاری ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں. اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ڈی چوک میں احتجاج پر بانی پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی جو عمران خان ہیں, بشرا بی بی, بیرسٹر گوہر سمیت 96 افراد کے خلاف جو وارنٹ گرفتاری ہیں وہ جاری کر دی ہیں. انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا نے وارنٹ گرفتاری جاری کیے. کوہسار پولیس نے مقدمہ نمبر 1032 میں 96 ملزمان کے جو وارنٹ گرفتاری ہیں وہ جاری کیے ہیں. پولیس نے چیئرمین بیرسٹر گوہر, شعیب شہین, مراد سعید, عمر ایوب, شیر افضل مروت, فیصل جاوید, علی بخاری, عامر مغل سمیت سلمان اکرم راجہ, زلفی بخاری, رؤف حسن, علی زمان, پیر مصور علی, میاں خلیق الرحمان, سہیل افریدی, بریگیڈیئر مشتاق, میجر راشد ٹیپو کے بھی وارنٹ گرفتار جاری کیے. اس کے علاوہ ایم این اے عبداللطیف, فاتح ملک, علی ناصر, صوبائی وزیر ریاض خان, خالد خورشید کے بھی وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں. اور یوں لگ رہا ہے کہ جیسے ساری کی ساری تحریک انصاف کے خلاف جو ہے وہ مقدمات بنائے جاتے ہیں. اور ناظرین مقدمات اس لیے زیادہ بنائے جاتے ہیں کہ اگر ایک کو جو حکومتی ایجنڈا ہے وہ ساری کی ساری تحریک انصاف کو قابو میں کنٹرول میں کرنے کا ہے, اور بعض اوقات جب ایک واقعہ ہوتا ہے تو اس کی ایف آئی آر مختلف لوگوں پر اس لیے کاٹی جاتی ہے تاکہ ان کو کنٹرول کیا جا سکے. اگر وہ حکومتی باتیں نہیں مانتے یا جو مقتدر حلقے ہیں ان کے ساتھ ان کی وہ بات نہیں سنتے تو ان کو ان مقدمات میں پھنسایا جاتا ہے. اور دیکھیں کہ ایک جو واقعہ ہے اس کی جو ایف آئی آر ہے اس ساری کی ساری لیڈرشپ کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں, اور اب یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا انٹل انلیس کے تحریک انصاف گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائے. دوسری جانب وکلا کی عمران خان سے ملاقات نہ کرانے پر راولپنڈی پولیس کے سربراہ, سی پی او, سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس اور ایس ایچ او تھانہ نیو ٹاؤن کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا گیا ہے. گزشتہ دنوں بھی توہین عدالت کا ایک نوٹس جاری ہوا تھا, لیکن بعد میں غیر مشروط معافی مانگ لیتے ہیں اور یہ بات ختم ہو جاتی ہے. عدالت بھی اس چیز کا نوٹس نہیں لیتی. اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ اتنے بڑے بڑے فیصلے جو تھے سپریم کورٹ کے فیصلے حکومت نے نہیں مانے, وہ الیکشن کروانے کا ہو, جو مقررہ ٹائم تھا جو اسمبلیاں تحلیل کی گئی تھی اس کے بعد 90 دن میں جو الیکشن کروانے تھے اس کا بھی حکم نہیں مانا گیا تھا. نہ الیکشن کمیشن نے مانا تھا, نہ گورنمنٹ نے مانا تھا, لیکن عدالتیں کچھ نہیں کر سکی تھی. خیر یہ تو چھوٹا سا معاملہ ہے, یہ کل سی پی او صاحب جو ہیں وہ عدالت میں پیش ہو کر غیر مشروط معافی مانگ لیں گے تو یہ سلسلہ ختم ہو جائے گا. لیکن یہ جو ریت چل پڑی ہے یہ اچھی ریت نہیں ہے پاکستان کے عدالتی سسٹم کے لیے کہ جو بھی حکومت میں ہوگا یا جو بھی انتظامیہ ہے وہ عدالتوں کا جو حکم ہے اس کو ہوا میں اڑا دے اور بعد میں پیش ہو کر ایک غیر مشروط سی معافی مانگ لے. کہانی یہ تھی کہ عمران خان کے وکلا نے, جس میں محمد فیصل اور فیصل چودھری صاحب شامل تھے, انہوں نے کہا تھا کہ ہماری عمران خان سے ملاقات کروائی جائے اور وہ نہیں کروائی گئی تھی. پھر جب انہوں نے عدالت سے اس چیز کا آرڈر لیا کہ عدالت نے کہا کہ ان کی ملاقات کروائی جائے لیکن پولیس نے پھر بھی ملاقات نہیں کروائی تھی, تو اس کو چیلنج کیا گیا تھا اس فیصلے کو کہ پولیس نے عدالتی حکم نہ مان کر توہین عدالت کی ہے. دوسری جانب چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے بھی سینکڑوں اموات کے بیانیہ جو لوگ دعویٰ کر رہے تھے کہ اس احتجاج میں سینکڑوں افراد شہید ہوئے ہیں ان سے اعلان لا تعلقی کر دی ہے. بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا کہ ہمارے 12 کارکن شہید ہوئے ہیں. بانی پی ٹی آئی عمران خان کی خرابی صحت سے متعلق جو خبریں ہیں
जिसके हवाले से कासिम सूरी ने बड़े बड़े दावे किए थे। उन्होंने कहा जी वो भी सारे गलत हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान बिल्कुल ठीक और सेहतमंद हैं। एहतजाजी मार्च ख़त्म होने के बाद मुतअद्दिद पीटीआई रहनुमाओं की कारकुनों की अमवात से मुतल्लिक़ मुतज़ाद दावे किए जा रहे थे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हमारे सैकड़ों कारकुन जो हैं वो हलाक किए गए। लतीफ़ खोसा ने 278 कारकुनान का फिक्र दिया। सलमान अकरम राजा ने 20, शुएब शाहीन ने 8 कारकुनों के मौत के दादुशुमार मुख्तलिफ मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर किए थे। आज इमरान खान से मुलाकात के बाद सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हम जमहूरी और ज़िम्मेदार सियासी जमात हैं। हमने ऑफिशियली 12 अमवात बताई हैं। सैकड़ों अमवात की बातें करने वालों से हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं। पीटीआई पर कोई पाबंदी नहीं लगेगी। आइंदा के लाहे अमल का ऐलान इमरान खान खुद करेंगे। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि बानी पीटीआई को 26 नवंबर के वाक़े का इल्म नहीं था। इनको मालूमात फराहम की गई हैं, जिसके बाद इनका मौक़िफ़ है कि गोली किसी जानिब से नहीं चलनी चाहिए थी। उन्होंने गोलियां चलने की मज़म्मत की है। गोली जिस तरफ से भी चली हम इसकी मज़म्मत करते हैं। इमरान खान ने पार्टी के लिए हदायत भी जारी कर दी हैं। आपस में इत्तेहाद बरकरार रखेंगे और ये हमारा एक ही बयानिया होगा जो चलेगा। नाज़रीन, दूसरी जानिब जो सीनियर सहाफ़ी हैं नजम सेठी साहब, जो एक बाखबर सहाफ़ी हैं और हमेशा उनकी जो पेशीन गोई हैं वो काफ़ी हद तक दुरुस्त साबित होती हैं, तो उन्होंने दावा किया है कि इमरान खान जो हैं उनके मामलात मुख्तलिफ हलकों से सेटल हो गए हैं और इमरान खान और दूसरा जो फरीक है उसको भी ये बात समझ आ गई है एहतजाज के बाद कि ये रास्ता ठीक नहीं है। दोनों मसला ये है कि दोनों को एतमाद नहीं है, ना इमरान खान उन पर एतमाद करने के लिए तैयार हैं और ना ही उनको इमरान खान पर एतमाद है। तो अब ये नजम सेठी साहब का कहना है कि दोनों फ्रीकैन के दरमियान मामला कुछ सेटल हो गए हैं और आइंदा 3 माह के अंदर अंदर इमरान खान जो हैं वो रिहा हो जाएंगे, उनकी ज़मानत अदालतों से हो जाएगी। तो अगर नजम सेठी साहब ये बात कर रहे हैं तो यकीनी तौर पर इस पर कोई ना कोई उनके पास इंफॉर्मेशन होगी, क्योंकि वो तमाम सियासी जमातों से भी राब्ते में रहती हैं, इस्टेब्लिशमेंट के भी राब्ते में रहते हैं और उनकी चिड़िया अक्सर ऐसी इन्फॉर्मेशन लाती है जो एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन होती है। और अब ज़ाहिर यही लग रहा है कि ये आइंदा कुछ दिनों में मामला सेटल करने की ज़रूरत होगी और जिस तरह की एक्सट्रीम लाइन्स ली जा रही हैं वो हुकूमत की जानिब से हो या तहरीक इंसाफ की जानिब से हो, पाकिस्तान इसका कम अज़ कम मुतहम्मिल नहीं हो सकता और ये लड़ाई बढ़ सकती है। जैसा कि बैरिस्टर गौहर ने भी आज जिक्र किया और ये मीडिया में भी मुतज़ाद खबरें चल रही हैं कि कितने अफराद की हलाकत हुई और ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि गोली की जिस जानिब से भी चली लेकिन हलाकतें तो हुई हैं। हुकूमत कह रही है कि कोई लाश नहीं गिरी, लेकिन तहरीक इंसाफ की जानिब से जो मुबहम अदाद-ओ-शुमार हैं वो सामने आ रहे थे। आज हामिद मीर साहब का जो कॉलम था वो उसमें उन्होंने एक कहानी बयान की है और जिसमें उन्होंने सारी स्टोरी बताई कि किस तरह से लाशें गिरी वहाँ पे और किस तरह से लाशों को बाद में छुपाया गया। उन कॉलम में उन्होंने लिखा है कि 27 नवंबर की शाम 8 बजे के करीब एक वकील दोस्त का मैसेज आया। उन्होंने एक तस्वीर भेजी और बताया कि इस शख्स का नाम शफीक खान है। ये 26 नवंबर को जना एवेन्यू इस्लामाबाद में फायरिंग में शहीद हो गया। इसकी डेड बॉडी पिम्स अस्पताल में पड़ी है। शफीक का भाई अतीक डेड बॉडी लेने के लिए आया है लेकिन इसे डेड बॉडी नहीं दी जा रही। वकील साहब ने पूछा कि आप शफीक की कोई मदद कर सकते हैं। शफीक की तस्वीर देखकर मुझे ऐसा लगा कि ये वही शख्स है जो 26 नवंबर की दोपहर 3 बजे के करीब जना एवेन्यू पर चाइना चौक से आगे आंसू गैस की शेलिंग और फायरिंग के दौरान बार बार मुझे पानी की बोतल पकड़ा रहा था, क्योंकि हामिद मीर साहब वहाँ पे कवरेज के लिए थे और वो पूरे उस कवर जो एहतजाज था उसको कवर कर रहे थे और कि जब हामिद मीर अपनी आंखों में पानी के छींटे मार रहे थे, उन्होंने कहा कि शफीक मुझे पानी पकड़ा रहा था ताकि मैं पानी के छींटों से आंखों की जलन को कम कर सकूँ। मैंने एक साथी से रब्ता किया जो आसानी से पिम्स अस्पताल में दाखिल हो सकता था। इसको शफीक की तस्वीर देकर भेजा और पूछा कि क्या इस शख्स की डेड बॉडी पिम्स में मौजूद है। इस नौजवान साथी ने थोड़ी ही देर में मुझे शफीक समेत 3 अफराद की डेड बॉडीज़ की वीडियोस भिजवा दी और बताया कि इस शख्स को पूरा नाम शफीक खान लुंड है और ये डेरा गाजी खान से तहरीक इंसाफ के एहतजाज में शिरकत के लिए आया था। साथी ने बताया कि अस्पताल में डेड बॉडी तो मौजूद है लेकिन अस्पताल का अमला डेड बॉडी की मौजूदगी से इनकारी है, क्योंकि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने दावा कर दिया था कि 26 नवंबर के क्रैकडाउन में तहरीक इंसाफ का कोई कारकुन भी जहाँ भाग नहीं हुआ। हुकूमत के वज़रा एक तरफ तो तहरीक इंसाफ को डी चौक से दुम दबाकर भांग दें के ताने दे रहे हैं और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के शहीद कारकुनों की लाशें छुपा रहे हैं। 27 नवंबर को पिम्स और पॉली क्लिनिक ने बाकायदा बयान जारी किए और इन इत्तलात की तरदीद की
کہ دونوں ہاسپٹلز میں 26 نومبر کی فائرنگ سے کسی مرنے والے کی لاش موجود نہیں۔ ستم ظریفی یہ تھی کہ ایک طرف پیمز کی انتظامیہ سے بیان جاری کروایا گیا ان کے پاس کوئی لاش نہیں، دوسری طرف پیمز کی انتظامیہ نے مردان سے تحریک انصاف کے کارکن صدر علی کا 26 نومبر کو رات 8:30 بجے ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری کیا، جس میں موت کی وجہ فائرنگ قرار دی گئی۔ 26 نومبر کو پولی کلینک نے بھی ایبٹ آباد سے تحریک انصاف کے کارکن مبین اورنگزیب کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری کیا، جس میں موت کی وجہ گن شاٹ لکھی گئی۔ اس ہسپتال نے 26 نومبر کو مری کے انیس شہزاد کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری کیا، جس کے مطابق وہ بھی گن شاٹ سے مارا گیا۔ 26 نومبر کو تحریک انصاف کے ان تینوں کارکنوں کے ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری کرنے والے ہاسپٹلز نے 27 نومبر کو دعویٰ کیا کہ ان کے پاس 26 نومبر کی فائرنگ کے زخمی تو آئے لیکن کسی کی موت واقع نہیں ہوئی۔ تحریک انصاف کے کچھ ایسے کارکن بھی تھے جو 26 نومبر کی رات 11 بجے کے بعد شروع ہونے والے کریک ڈاؤن میں مارے گئے، لیکن ان کے ساتھی لاشیں اٹھا کر لے گئے۔ شفیع خان لنڈ کی لاش پیمز ہسپتال میں موجود تھی، لیکن اس کے بھائی کو کہا گیا ہمارے پاس تو لاش ہی نہیں ہے۔ جب اس نے منت سماجت کی اور یقین دلایا کہ وہ بھائی کی لاش پر کوئی شور شرابہ نہیں کرے گا، کسی کے خلاف مقدمے کی درخواست نہیں دے گا، تو 28 نومبر کو اس کے کہا گیا کہ کل آنا۔ 29 نومبر کو شفیع خان لنڈ کا جسد خاکی عتیق کے حوالے کر دیا گیا اور اگلے دن مرحوم کو ڈیرہ غازی خان میں دفن کر دیا گیا۔ یہ مظلوم پاکستانی رات کی تاریکی میں نہیں بلکہ دن کی روشنی میں قتل ہوا۔ 3 دن تک اس کی لاش کو چھپانے رکھنے والے طاقتور لوگ اندر سے انتہائی خوف زدہ تھے۔ اس خوف کے باعث ایک صحافی مطیع اللہ جان کو گرفتار کر کے ان پر جھوٹا مقدمہ قائم کیا گیا، کیونکہ ان کا اصل جرم یہی تھا کہ وہ 26 نومبر کی فائرنگ میں مرنے والوں کے متعلق تفصیلات اکٹھی کر رہے تھے۔ انہیں منشیات استعمال کرنے اور دہشت گردی کے جھوٹے مقدمے میں ملوث کیا گیا۔ ان کے خلاف مقدمہ سب صحافیوں کے لیے پیغام تھا کہ 26 نومبر کو قتل ہونے والوں کی لاشیں تلاش مت کرو۔ مطیع اللہ جان عدالت کے ذریعے رہا ہو چکے، لیکن ان کے خلاف جھوٹے مقدمے نے بہت سارے چہروں کو بے نقاب کر دیا۔ حامد میر نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کے دور میں جب محسن نقوی کے چینلز پر پابندی لگی تھی تو مطیع اللہ جان نے ان کا ساتھ دیا تھا، لیکن اب جب محسن نقوی کو طاقت ملی ہے تو انہوں نے مطیع اللہ جان کو ہی گرفتار کر لیا اور ان کی منظور نظر IG اسلام آباد کے حکم پر مطیع اللہ جان کے خلاف ایک ایسا مقدمہ بنایا جو پوری دنیا میں پاکستان کو تماشا بنا رہا ہے۔ محسن نقوی سب کو یہ پیغام دینے میں کامیاب رہے کہ کل کو ہم پر بھی ایسے مقدمے بنیں گے۔ ہم سب کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اگر اسلام آباد میں ایک صحافی پر جھوٹ کا شاہکار مقدمہ قائم ہو سکتا ہے تو بلوچستان، سندھ، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے دور دراز کے علاقوں میں صحافیوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوتا ہوگا۔ اگر اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے غیر مسلح مظاہرین پر گولیاں برسائی جا سکتی ہیں تو بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں کیا کیا مظالم نہیں ڈھاتے جاتے ہوں گے۔ یہ وہ سارے سوالات تھے جو حامد میر نے آج کے کالم میں انہوں نے پوچھے ہیں اور مقتدر حلقوں سے یہ سوال پوچھے ہیں، اور ڈیفینیٹلی یہ سوال ہر پاکستان کے دل میں ہے، اور ایسے واقعات سے مزید شکوک و شبہات جو ہیں وہ بڑھتے ہیں۔ پھر آپ یعنی کہ جب مسنگ پرسنز کے حوالے سے سوال کیے جاتے ہیں، جب لوگوں کو اٹھانے کے حوالے سے سوالات کیے جاتے ہیں تو پھر ایسی FIR سامنے آتی ہیں۔ یہ وہ سوالات ہیں جو ہر پاکستانی کے ذہن میں ہیں، اور جب بھی ایسے واقعات ہوتے ہیں اور مزید شکوک و شبہات بڑھتے ہیں، اداروں پر عوام کا جو اعتماد ہے وہ کم ہوتا ہے، اور جو کہ پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے، پاکستان کے فیوچر کے لیے اچھا نہیں ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔